बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मेरे मुअज़्ज़ज़ मुहतरम और मुकर्रम मुजाहिद और मुवाहिद भाई और दोस्तों और बुज़ुर्गों, मैं आपके सामने 5 बातें अर्ज़ करने लगा हूँ, इनको तवज्जो और ध्यान से सुनना है। पहली बात, ये क्लिप सुने, तकरीबन 30 सेकंड की है। और हमारा ऐलान है कि इस धरती पर किसी माँ की कोख ने वो बेटा नहीं जना जो उलमाए देवबंद को दलाल में फंसा किसी और को कहना, ये किसी और को कहना। उलमाए देवबंद दलील की दुनिया के बाताज बादशाह है, बेताज क्या होता है, बाताज बादशाह है। इस वीडियो को आपने मुलाहिजा फरमाया। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से मैं गुजारिश करूँगा, होना आराम है। दूसरी बात, एक चीज़ थी, उसका नाम था तकब्बुर। वो आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल से शुरू हुई या शुरू हुआ, चलता रहा। वो तकब्बुर अपना सफ़र जारी किए हुआ था, बिलाखिर फ़िरौन के पास पहुंचा, फिर कारून, शद्दाद, नमरूद से होता हुआ सीधा अबू जहल के पास आया। अबू जहल के पास कुछ अरसा ठहरा, फिर अबू लहब के पास ठहरा, फिर उतबा और शैबा के पास ठहरा और रुअसाए कुरैश के पास ठहरा। उसके बाद फिर उसने सफ़र जारी किया और अबू जाफ़र मंसूर के कदमों में आकर गिरा और फिर वहाँ पर भड़कियाँ मारता रहा। उसके बाद फिर उसने सफ़र शुरू किया और अकबर बादशाह के पास पहुँचा। अकबर बादशाह के बाद उसने सीधा सफ़र किया मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के यहाँ, फिर उसके साथ भी रहा और फिर वो भी तबाह व बर्बाद हो गया। उसके बाद वो तकब्बुर चलता सीधा पाकिस्तान के उस शहर में आया जिस शहर को जहलम कहते हैं, और वो तकब्बुर भड़कियाँ मारता था और फिर वो अंगारे फेंकता था और फिर फितना बचाता था और फिर लोगों को आर दिलाता था, उनको परेशान करता था, उनको शुकूक व शुबात में मुलविस करता था। जनाब, हम आपको वेलकम करते हैं यहाँ पे, आप तशरीफ़ लाएँ। अपना कैमरामैन भी बेशक ले आएँ आप, और आप लाइव वीडियो चलाना चाहते हैं चलाएं, उसूल पे बात करें, मैं तैयार हूँ। वैसे मेरा दिल कह रहा है मैं एक बात करूं कि टाइम आपके पास क़यामत तक के लिए, आप कभी भी इधर नहीं आएंगे, आपका कोई बड़ा इधर नहीं आएगा, वो अपनी इमाम के सामने इन अकीदों को कभी डिफेंड कर ही नहीं सकते। और अगर ये इस तरह ही हो जाए कि ये ना आए और इन चीज़ों पर बात ना करें तो मेरी करामत मान लीजिएगा। हम तो यकीन करें आप एक एक लम्हा जो है ना शौक से गुजारेंगे कि कब मुफ्ती साहब यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ। ठीक है ना जी, जब मर्जी ले आएँ आप। जिस दिन ये वीडियो अपलोड हो उससे अगले दिन ही बेशक टिकट कटाएं आप। और वो उस फितने का नाम, उस तकब्बुर का नाम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा था। और वो बिल आखिर 7 अक्टूबर को 2021 को वो तकब्बुर भी खाक में पड़ गया, और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा खाक में पड़ा है कि फिर अब सर उठाने को तैयार नहीं है। हाँ, तब सर उठाएगा जब तक नेस्त व नाबूद नहीं हो जाएगा ये फितना। जब ये तकब्बुर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की सूरत में जब बिल्कुल नेस्त व नाबूद हो जाएगा, फिर वो अपना सफ़र जारी रखे हुए है और रखेगा। आखिर इसकी मौत जब तकब्बुर की आनी है, वो दज्जाल की मौत के साथ ही दफन हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो ये दूसरी बात थी, मैंने आपको तकब्बुर की एक पूरी हिस्ट्री बता दी। तीसरी बात, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को वो शिकस्त दी है और वो ज़िल्लत और रसवाई उसके मुंह पर थोप दी है कि जिसकी दुनिया के अंदर मिसाल नहीं मिलती। मैंने पहले भी गुजारिश की थी, अब भी गुजारिश कर रहा हूँ कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा किसी भी आलिम के साथ सामना करने के लिए तैयार नहीं होता, नहीं कर सकता, उसके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं है। और बिलाखिर उसने फिर भी मुफ्ती तारिक मसूद साहब से बात करने से अमलन और फ़ेलन इनकार ही कर दिया, ज़ाहिर में वो सामने ना आकर। अच्छा, अब क्या होगा? तीसरी बात। चौथी बात, अच्छा, मुफ्ती तारिक मसूद साहब जब ये आखिरी वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे तो उनकी आजिज़ी दीदनी थी और उनका चेहरा मायूस था कि मैं 20-22 घंटे का सफ़र करके जहलम में आया, और फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इतना भी नहीं किया कि भाई हमें 2 मिनट बैठा लेता, हमसे खुश अखलाकी से के साथ मिल लेता और फिर अखलाक के साथ पेश आ जाता। चलो बाद में करता तो न करता, खैर था। लेकिन एक आदमी कराची से चला है और 20-22 घंटे का सफ़र करने के बाद 2 दिन एक जगह पर रहता है, और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा बिल्कुल बिल में चला गया और निकलने के लिए तैयार ही नहीं था। ये बड़ी दुख की बात है और अफसोस है इंजीनियर आपके ऊपर। और
اس کے علاوہ ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ مفتی صاحب کا چہرہ دیدنی تھا، اور اللہ کے فضل سے میں نے دیکھا مفتی صاحب کے اندر کوئی تکبر نہیں تھا، کوئی والہانہ جارحانہ کلام نہیں تھا۔ مفتی صاحب کے چہرے سے وہ عاجزی ٹپک رہی تھی، جس طرح ہم پڑھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر جب فاتحانہ انداز میں فتح مکہ میں داخل ہوئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی بھی دیدنی تھی۔ تو آج بھی مفتی طارق مسعود کو پوری دنیا نے دیکھا، الحمدللہ وہ فتح یاب ہوئے، سرخرو ہوئے، اور فتح یاب ہونے کے بعد، سرخرو ہونے کے بعد بھی ان کے لہجے میں کوئی تکبر نہیں تھا، کوئی بڑاپن نہیں تھا، وہ عاجزی تھی اور شکوہ تھا اور مایوسی تھی۔ تو میں سلام پیش کرتا ہوں مفتی طارق مسعود صاحب کو، اللہ آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی اور صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ تو اب آپ یہ دعوے کہ میں بابی اور میں علمی اور میں کتابی اور میں بابوں کو نہیں مانتا، اور یہ ہر وقت جو نیگیٹیوٹی آپ پھیلا رہے ہیں، میں امید کرتا ہوں شاید وہ آپ اب چھوڑ دیں۔ اور میں اب یہاں سے جا رہا ہوں، اور کسی نے بڑی ایک مزاحیہ سی پوسٹ میرے بارے میں چلائی تھی کہ انجینئر صاحب کو خطاب کر کے کہ انجینئر صاحب، مفتی صاحب ایسا نہ ہو کہ چوتھی شادی جہلم میں کریں اور پھر بار بار مفتی صاحب کا آنا ہو۔ تو میں انجینئر صاحب کی تسلی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے بالکل بھی گھبرانا نہیں ہے۔ میں اب دوبارہ اگر جہلم آؤں گا تو آپ بالکل اس غم میں نہ رہیں کہ میں آپ سے بات چیت کے لیے یا بحث کے لیے آؤں گا۔ میرے یہاں اصلاحی بیان ہوں گے، اس کے لیے آؤں گا۔ بہت سارے دوست ہیں جنہوں نے ملنے کی خواہش ظاہر کی ہے، تو اس سلسلے میں آؤں گا۔ تو مجھے آپ کی کوئی رسوائی سے خوشی نہیں ہو رہی ہے، لیکن یہ رسوائی دنیا کی ہے، اگر آپ نے توبہ نہیں کی تو آخرت کی رسوائی اس سے بڑھ کر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں صحابہ کرام، جن میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے خلاف آپ پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان صحابہ سے، ہمیں تمام اہل بیت سے، تمام صحابہ سے اور ان صحابہ سے بھی اللہ ہمیں محبت نصیب کرے۔ اور انہی الفاظ کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ اور چوتھی بات یہ، پانچویں بات یہ، اب کیا ہوگا؟ اب پتہ کیا ہوگا؟ اب یہ ہوگا کہ انجینئر محمد علی مرزا اتوار کے دن ویڈیو ریکارڈ کروائیں گے اور کہیں گے کہ مجھے CTD نے منع کر دیا تھا کہ آپ مناظرے پر نہیں جائیں گے، بات نہیں کریں گے، بات کو آگے نہیں بڑھائیں گے، یا کہے گا کہ پولیس والوں نے مجھے منع کر دیا تھا کہ آپ کو یہ بات نہیں کرنی، مفتی صاحب سے ملاقات نہیں کرنی۔ اب اس کے علاوہ اس کے بعد کوئی بھی راستہ نہیں ہے۔ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ وہ 4-5 بہانوں میں سے ایک بہانہ ضرور کرے گا، وہ میرا ثابت ہوا۔ اس نے اپنے آفیشیل چینل پر ایک کمنٹ کیا ہے، اس میں کے اندر اس نے یہی کہا کہ نمبر نہیں لگ رہا۔ میں نے یہی کہا تھا نمبر نہیں لگے گا، وہ یہ کہے گا، یا اس کے علاوہ کہے گا جو آپ نے نمبر دیا تھا وہ تو لگ ہی نہیں رہا، وہ مل ہی نہیں رہا، انجینئر نے، مفتی صاحب نے خواہ میں ہمیں پریشان کر رکھا ہے، عجیب باتیں کر کے چلا گیا، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن بات سن لیں، نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ تو واقعتاً ایسا ہی ہوا کہ نمبر کا اس نے بہانہ کر دیا، اور اب یہ کہے گا کہ مجھے پولیس نے منع کر دیا تھا، ایجنسیز نے منع کر دیا تھا، اور وغیرہ وغیرہ۔ تو اصل بات یہ ہے کہ جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ جب حق آتا ہے تو باطل دم دبا کر بھاگ جاتا ہے، جو ہم نے حق کو مفتی طارق مسعود صاحب کی صورت میں دیکھا اور باطل کو انجینئر محمد علی مرزا کی طرف سے دیکھا۔ اچھا، اب جو اس کے بلائنڈ فالوور ہیں، اللہ ان کو سمجھ عطا فرمائے، بس یہی ہم کہہ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ایمان کی زندگی، ایمان پر موت نصیب فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔